बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मौत बरहक है। हर जीरू ने मौत का जायका जरूर चखना है। हर जिनो इंसान ने अल्लाह तबारक व तआला के पास लौट कर जाना है और अपने अपने ईमाल का हिसाब देना होगा। जो लोग नेक अमल करेंगे वो जन्नत की खूबसूरत नेमतों से फैज़ याब होंगे। जो लोग अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी करने में हद से गुजर गए, इनका ठिकाना जहन्नम है। रब्बे कायनात ऐसे लोगों को इस दुनिया के लिए इबरत का निशान बना देता है। दोस्तों, ऐसा ही एक वाकया भारत के शहर राजस्थान के करीबी गांव में पेश आया, जब एक औरत पर इसके शौहर के तमाम राज फाश हो गए, जिसे देखकर वहां पर मौजूद लोग कानों को हाथ लगाने पर मजबूर हो गए। हर तरफ अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद हो गई। शादी की पहली रात ये आदमी अपनी बीवी को कब्रिस्तान क्यों लेकर गया? ये आदमी नए दफन होने वाले मुर्दों के साथ कौन सी शर्मनाक हरकतें करता? कैसे इस इंसान ने शैतान की पूजा करना शुरू कर दी? ये आदमी आधी रात को कब्रें क्यों खोदता? किस तरह इस आदमी के बेटे की शक्ल तब्दील हो गई? ये तमाम तफसीलात आज की इस वीडियो में तफसील के साथ बताई जाएगी। लिहाजा तमाम दोस्तों से गुजारिश है, वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। अगर आज की वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर कीजिएगा। इसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। दोस्तों, भारत के शहर राजस्थान के करीबी गांव में एक लड़की सलमा रहाइश पजीर थी। इसके वालिदैन बचपन से ही एक हादसे में इस दुनिया से रुखसत हो गए, इसलिए वो अपनी चचा चची के साथ रहाइश पजीर थी। दोस्तों, इसके चचा चची इंतहाई गरीब थे, हत्ता कि इनके घर में 2 वक्त का खाना भी मैसर नहीं था। ये लोग करीबी एक भट्टे में काम करके जिंदगी का गुजर बसर करते। वक्त गुजरता गया, सलमा की उम्र 20 साल हो गई। एक दिन सलमा की चच्ची शाम को जब घर में दाखिल हुई तो इसके हाथ में एक मिठाई का डब्बा था, जिसे देखकर सलमा हैरत ज़दा हो गई। इससे पूछने लगी, चच्ची ये किस लिए है? चच्ची ने सलमा को बड़े प्यार से बिठाया और बोली, देखो मेरी ख्वाहिश थी कि तुम्हारी शादी किसी राजकुमार से हो जो बड़ी बड़ी गाड़ियों पर तुम्हें लेने के लिए आए। देखो बेटा, गरीब की किस्मत में कभी भी राजकुमार नहीं होता, कोई भी गरीब से शादी नहीं करता। मैं तुम्हारा रिश्ता तय करके आई हूँ। सलमा नम आंखों के साथ कहने लगी, चच्ची आप लोगों ने मेरे लिए जो भी फैसला किया होगा वो बेहतर ही होगा। लिहाजा चंद दिनों के बाद सलमा की शादी कर दी गई। इसे घर से रुखसत किया गया। गाड़ी कब्रिस्तान के करीब रुकी। सलमा का शौहर इसका हाथ पकड़कर एक कब्रिस्तान से होता हुआ करीबी एक घर में ले गया, जो कब्रिस्तान में मौजूद था, जिसमें सिर्फ चंद मेहमान थे। अगले दिन मेहमान अपने अपने घरों को चले गए। सलमा का शौहर इससे उम्र में बड़ा था, लेकिन वो सलमा का इंतहाई ख्याल रखता, इसकी हर ख्वाहिश को पूरा करता, कभी भी इसे किसी चीज की कमी नहीं आने दी। वो इस कब्रिस्तान का गौरकिन था। इसका काम कब्रें निकालना और कब्रों का ख्याल रखना कि कोई भी इंसान या जानवर कब्रिस्तान को नुकसान ना पहुंचाए। सलमा का शौहर आधी रात को बाहर निकल जाता, जबकि सलमा से कहता, तुम दरवाजा लगा लो, मैं सुबह ही वापस लौटूंगा। ये इस वक्त होता जब कोई नया मुर्दा कब्रिस्तान में दफन किया जाता। जब कोई फौत हो जाता तो ये इसकी कब्र निकालता, इस मुर्दे को दफन करने तक कब्रिस्तान में रहता। इस मुर्दे के लवाहिकीन इसे बतौर हदिया कुछ रकम अदा करते। एक दिन सलमा ने अपने शौहर को खुशखबरी सुनाई। वो उम्मीद से है, ये सुनकर वो बहुत खुश हुआ और इसने अलमारी खोली, जिसमें बेशबहा मालो दौलत मौजूद था। सलमा के शौहर ने इसे अलमारी की चाबी देते हुए कहा, आज से घर की सारी जिम्मेदारी तुम संभालो। दोस्तों, वक्त अपनी रफ्तार से गुजरता रहा। अब सलमा का शौहर इसका इंतहाई ख्याल रखता, इसे कोई भी काम नहीं करने देता। एक डर और खौफ इसके दिल में मौजूद था। तकरीबन आधी रात के पहर किसी ने दरवाजा खटखटाया। दोस्तों, सलमा ने घबराहट के आलम में पूछा, दरवाजे पर कौन है? दूसरी जानब से आवाज आई, मैं तुम्हारे शौहर का दोस्त हूँ, दरवाजा खोलो।
جب سلما نے دروازہ کھولا تو باہر کا منظر دیکھ کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ چیخنے چلانے لگی۔ ایمبولینس میں اس کے شوہر کی میت پڑی تھی۔ پورے گھر میں کہرام برپا ہو گیا۔ اس کے شوہر کے دوست نے بتایا کہ رات ہم ہوٹل میں چائے پی کر واپس آ رہے تھے کہ سڑک کراس کرنے کے دوران ایک ٹرک نے اس کے شوہر کو ٹکر ماری، جس کی وجہ سے وہ اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ دوستو، سلما کی تو جیسے دنیا اجڑ گئی۔ سلما کے شوہر کو غسل دے کر کفن پہنا کر دفن کر دیا گیا۔ سلما کے پاس اس کے چچا اور چچی بھی موجود تھے جو سلما کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے آئے تھے، لیکن وہ اس گھر میں چند دن رکنا چاہتی تھی۔ ایک رات سلما کو ایک خوفناک خواب آیا جس میں اس کے شوہر کو قبر کا عذاب ہو رہا ہے۔ اس کی آنکھوں اور کانوں میں آگ ڈالی جا رہی ہے، جبکہ زبان کو ایک زنجیر کی مدد سے باندھا گیا۔ وہ صدائیں لگا رہا تھا کہ مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ، خدا کے لیے مجھے بچاؤ۔ سلما ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ صبح ہوئی، وہ گھر کے کام کرنے لگی۔ اس کے دل میں بار بار اس خواب کے متعلق آ رہا تھا، لہٰذا رات ہوئی۔ اس رات پھر سے وہی خواب اسے آیا۔ سلما ساری رات سو نہ سکی۔ اس کے دل میں خوف تھا کہ میرے شوہر کو عذاب کس لیے ہو رہا ہے، لہٰذا اس نے اس کے دوست سے بات کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ دوستو، صبح ہوئی، سلما نے اپنے شوہر کے دوست کو گھر بلایا اور سارا واقعہ بیان کیا۔ اس کے شوہر کا دوست کانپنے لگا، اس کی حالت غیر ہوتی جا رہی تھی۔ وہ جلدی سے اٹھا اور واپس اپنے گھر چلا گیا۔ اگلے دن سلما نے اسے پھر گھر بلایا اور امام مسجد سے رابطہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ چنانچہ سلما اور اس کے شوہر کا دوست امام مسجد کے پاس گئے اور اسے تمام معاملے سے آگاہ کیا۔ امام مسجد نے غصے سے سلما کے شوہر کے دوست کو باہر نکال دیا، لیکن سلما منت سماجت کرنے لگی۔ اس نے سلما کو تمام حقیقت سے آگاہ کیا۔ اس کے شوہر کے دوست نے بھی اس بات کا اقرار کر لیا۔ سلما شرم سے پانی پانی ہو رہی تھی۔ سلما نے گھر آ کر الماری سے سارا مال و دولت اکٹھا کیا اور غریبوں میں بانٹ دیا۔ سلما نے اپنی چچی سے کہا، چلو اب ہم اپنے گھر چلتے ہیں۔ ان لوگوں نے تمام سامان کو گاڑی میں لوڈ کر لیا۔ سلما آخری بار اپنی شوہر کی قبر پر گئی۔ فاتحہ خوانی کرنے کے بعد وہ دعائے مغفرت کرنے لگی۔ اس سے مخاطب ہو کر کہنے لگی، تم ایسی شرمناک حرکتیں کیوں کرتے رہے؟ امام مسجد نے بتایا کہ تمہارا شوہر رات کو قبروں سے مردے نکال کر میڈیکل کالج والوں کو فروخت کرتا تھا اور اس سے بھاری رقم وصول کرتا رہا ہے، جبکہ تمہارے دوست نے اس بات کا بھی اقرار کیا ہے۔ میں نے تمہاری تمام رقم غریبوں میں تقسیم کر دی ہے تاکہ اللہ تبارک و تعالی تمہیں بخش دے، تمہیں عذاب قبر سے نجات دے، تمہاری قبر کو ٹھنڈا فرمائے۔ اس کے بعد سلما اپنی چچی چچا کے گھر چلی گئی۔ رات کے وقت سلما کو خواب آیا، اس کا شوہر جنت کے باغوں میں سیر کر رہا ہے، چھوٹے چھوٹے بچے اس کی خدمت پر مامور ہیں، وہ ایک انتہائی خوبصورت محل میں موجود ہے۔ صبح فجر کے وقت سلما نے شکرانے کے نفل ادا کیے اور اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے شوہر کو بخش دیا۔ ایک ماہ بعد رب کائنات نے اسے خوبصورت بیٹے جیسی نعمت سے نوازا۔ سلما اپنے بیٹے کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگی۔